अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब बरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। लम्ज टॉप ट्रेंड कर रही है पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर। बहुत सारी नौजवानों की वीडियो सर्कुलेट कर रही हैं। ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान के नौजवानों ने ये फैसला कर लिया है कि उन्होंने मुल्क के अंदर इंतखाबात नहीं होने देने, क्योंकि जिस तरह से वो सवालात कर रहे हैं और जिस तरह से वीडियोज आ रही हैं और जिस तरह से ट्रेंड बन रहे हैं, ये इतने डर गए हैं, ये इतने दुबक गए हैं कि इनके अंदर जुर्रत नहीं है अब इंतखाबात इस मुल्क के अंदर करवा सकें या इंतखाबात की तरफ जा भी सकें। इससे पहले आपको याद होगा कि लम्ज यूनिवर्सिटी में काकड़ साहब बदकिस्मती से रास्ता भूल गए थे, वहां पर चले गए थे और नौजवानों ने उन्हें लम लेट करके रखा था। उनके नीचे से कालीन खींच दी थी और उसके बाद सिर्फ दो तीन बोतलें पानी की हमें काकड़ साहब पीते हुए नजर आए थे। अब तलत हुसैन साहब ने नौजवानों को माइक दे दिया, माइक खोल दिया, तो सानेहा लम्स के बाद सानेहा समा टेलीविजन भी हो गया। वहां पर यकीन माने नौजवानों ने जो सवाल पूछे हैं, उन्होंने चमड़ी उतार कर इनके हाथों में दिए कि इसे जाएं और सिलवा कर लेकर आए और इसे दोबारा से फाड़ कर आपके हाथों में दे देंगे। जो सवाल उन्होंने पूछे हैं, ये सवाल नहीं है बल्कि सिस्टम को उन्होंने भिगो भिगो कर मारी हैं। उन्होंने पाकिस्तान की अदालतों को लथेड़ा है और उन्होंने सवाल पूछे हैं। आज पूरा सिस्टम निजाम शर्मिंदा है। पाकिस्तान के 90 टीवी चैनल्स जो इमरान खान के हवाले से नंगी किताबें, नंगी फिल्में, इमरान खान की जातियात के ऊपर, बीवी के ऊपर, इद्दत के ऊपर, खान के ऊपर 200 मुकदमात, ये सब कुछ करने के बाद भी हालात ये यहां तक पहुंच गए हैं कि अब यूनिवर्सिटीज में या नौजवानों के ऊपर इस मुल्क के अंदर पाबंदी लग जाएगी, क्योंकि नौजवान डिसाइड कर चुके हैं, फैसला कर चुके हैं, उनके चेहरों के ऊपर वट चढ़े हुए हैं, गुस्सा उन्हें आया हुआ है और तीर की तरह चुपते हुए वो सवालात करें। वो सवालात क्या कर रहे हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं, लेकिन उससे पहले आप ये वीडियो देख लें। ये वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा सर्कुलेट कर रही है। कमांडो आजादी, इमरान कमांडो आजादी, जब सोच लिया है आजादी, करना क्या है आजादी, काट के बोलो आजादी, अब उतार के बोलो आजादी, सब मिलकर बोलो आजादी, रियासत को सुना दो आजादी। यह अंदाजा लगाएं, लोगों ने दीवारों के ऊपर बाकायदा से लिखना शुरू करवा दिया है और यकीन माने कि इमरान खान का जो जिन है इस मुल्क के अंदर बेकाबू हो गया है और किसी भी तरह से उसकी पॉपुलैरिटी, उसकी मकबूलियत कंट्रोल में आ नहीं सकती। बदकिस्मती है कि पाकिस्तान में कहा जाता है कि बहुत सारे साफी जो खान की मकबूलियत की या पॉपुलैरिटी के हवाले से बातचीत करते हैं, वो कहते हैं कि ये या तो यूथी हैं या फिर ये प्रो इमरान रिपोर्टिंग करते हैं या फिर इनका एक साइड की तरफ टिल्ट है, झुकाव है। मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी खबर है, जो भी डेवलपमेंट है, जो भी चीजें हो रही हैं, वो सिर्फ और सिर्फ खान के गिर्द घूम रही हैं। जो भी फैक्ट्स हैं, हकायक के रिपोर्टिंग है, तज्जिया है, पब्लिक सर्वे है, वो सिर्फ और सिर्फ इस वक्त इमरान खान के गिर्द घूम रहा है और एक तरफ वो इमरान खान के गिर्द घूम रहा है, दूसरी तरफ मुल्क के अंदर जुल्म हो रहा है। मैं खबर देख रहा था अभी और खबर यह है कि जनाब जो पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेस, हेड ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने 2 दफा दरखास्त की कि जनाब मुझे इमरान खान साहब से मिलना है और उन्हें उनकी दरखास्त को भी उठाकर बाहर फेंक दिया गया और कहा गया जनाब सिक्योरिटी खदशात हैं, आप खान साहब के साथ मिल नहीं सकते, यानी सिक्योरिटी नहीं है। और सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेस, हेड ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, फेडरेशन की अलामत, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी खान से नहीं मिल सकता चूंकि सिक्योरिटी के कंसर्न्स इतने ज्यादा हैं और ये इस्लामाबाद में है। ये इस्लामाबाद है, ये पिंडी है, अडियाला जेल ये है और प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी मौजूद है। ये मुल्क एक न्यूक्लियर स्टेट है, तो कौन सी सिक्योरिटी है जो इतनी ज्यादा खराब हुई है और ये कौन सी सिक्योरिटी है जिसको पाकिस्तान की अदालतें यानी उसको नहीं बता सकती कि जनाब ये कौन सा सिक्योरिटी इतना बड़ा कंसर्न हुआ है। काजी फाइज साहब मसरूफ हैं अपनी गाड़ियां नीलाम करवाने में, और गाड़ियां नीलाम करो। इधर से जो साफी हैं उन्होंने सर्फ खाकर वो जाग निकाल रहे हैं मुंह से, वाह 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 जी काजी फाइज साहब कमाल कर रहे हैं, गाड़ियां बिकने वाली हैं, गाड़ियां बिक जाएंगी, मईशत संभल जाएगी, मेरे और आपके घरों में दूध और शहद की नहरें बह जाएंगी। सिद्दीक जान साहब ने इसके ऊपर ट्वीट किया है और उन्होंने ठीक ट्वीट किया है। उन्होंने कहा काजी साहब एक काम करेंगे, गाड़ियां ना नीलाम करवाएं बल्कि सारी जो अदालतें बनी हुई है बिल्डिंग सारी नीलाम करवाएं, ये सारी बिल्डिंगें नीलाम करें, सारी बेच दें, चूंकि इंसाफ इंसाफ हमें नहीं मिलना, यहां से इंसाफ मिलता नहीं है, इंसाफ होता नहीं है, लिहाजा बिल्डिंगें नीलाम करें। इससे पहले यही साफी बैठकर कहते थे खान ने वो भैंसें क्यों बेची हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस की, जो मियां साहब ने खास तौर पर अपने दूध पीने के लिए, अंडे शंडे खाने के लिए, मुर्गियां और दूध पीने के लिए वो रखा हुआ था, भैंसें रखी हुई थी। तो अब काजी फाइज ईसा साहब जनाब ये हरकतें पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस मोस्टली करते हैं, लेकिन काजी फाइज साहब इंस्टेड के यकीनी बनाएं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को सिक्योरिटी मिले। इस मुल्क के अंदर कौन सा इतना बड़ा सिक्योरिटी का क्राइसिस है, वो जनाब ये कह रहे हैं कि जनाब मेरी गाड़ियां नीलाम कर दें और वो गाड़ियां कह रहे हैं कि नीलाम होंगी। अब जो सवालात हुए हैं, सवालात आपके सामने रख देते हैं, लेकिन एक और डेवलपमेंट है, अहम तरीन खबर है। खबर यह है कि जनाब तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात होने, खान पाकिस्तानी अवाम की तरफ देख रहा है और पाकिस्तानी अवाम ही इस दफा फैसला करेगी, वही डिसाइड कर सकते हैं और वही मामलात को चेंज कर सकते हैं। अब एक तो जहां पर जो एक तो तलत हुसैन साहब थे, उनका भी जो रिपोर्टिंग है आपके सामने वाज़ेह है, बड़ी खुन्नस लगते हैं। आजकल भी वो बड़े शिकवे शिकायत करते रहते हैं कि बाजवा ने मुझे नौकरी से निकाल दिया था और नौकरी से निकलवाने की वजह से उनकी जनरल बाजवा के ऊपर कुछ शिकायत हैं कि बाजवा ने नौकरी नहीं दिलवाई, और वही खुन्नस खान के ऊपर निकालते हैं, वही खुन्नस पीटीआई के सपोर्टर्स के ऊपर निकालते हैं, वही खुन्नस इमरान खान की फैमिली के ऊपर निकालते हैं। तो ये तलत हुसैन साहब की टोटल रिपोर्टिंग है जो आजकल हो रही है। तलत हुसैन साहब ने नौजवानों को माइक दिए और स्टेट के ऊपर किसे बिठाया हुआ है? एहसन इकबाल साहब को, नून लीग के अरस्तु साहब को, जेयूआई से एक प्रेजेंटेशन है और जमात इस्लामी से एक प्रेजेंटेशन है। नौजवानों ने कहा कि जनाब ये बताएं कि जनाब इस मुल्क के अंदर आप कहते हैं कि नौजवान 60% है, क्या ये मुल्क भी नौजवानों के लिए है?
کیا اس ملک کے اندر کوئی نوجوانوں کی قدر قیمت کوئی تھوڑا بہت بھی رتی برابر بھی نوجوانوں کی قدر کی جاتی ہے؟ اس کے بعد ایک نوجوان نے کہا کہ مجھے یہ بتائیں، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان یہ کہتا ہے 90 دنوں میں انتخابات کروانے تھے آپ نے، تو 90 دنوں میں آپ نے انتخابات کیوں نہیں کروائی؟ کیوں جھوٹ بولا؟ کیوں فراڈ کیا آپ نے ہمارے ساتھ؟ لہٰذا یہ بتائیں کہ 90 دنوں میں انتخابات کیوں نہیں ہوئے، الیکشنز کیوں نہیں ہوئے؟ اور وہی 90 دن جو خان نے اسمبلی تحلیل کر کے اصل میں ایک جوا کھیلا تھا، ایک سسٹم کو ننگا کرنے کے لیے خان نے پلان بنایا تھا، وہ اتنا ننگا ہو گیا ہے کہ آج ہر اسٹوڈنٹ، ہر پڑھا لکھا بندہ یہ سوال پوچھ رہا ہے کہ 90 دنوں میں انتخابات کیوں نہیں ہوئے؟ یعنی اس سے پہلے ان نوجوانوں کو انٹرسٹ نہیں تھی انتخابات ہوں، الیکشنز ہوں نہ ہوں، کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے، سیکیورٹی کی کیا معاملات ہیں، ڈائنامکس کیا ہیں، اب وہ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے یہ بتائیں کہ جناب 90 دنوں کے اندر انتخابات جو آپ نے کروانے تھے وہ کیوں نہیں کروائے؟ اس کے بعد نوجوانوں نے پوچھا ہے کہ 60 سے 65% جو پاکستان ہے، اس ملک کی جو عوام ہے وہ یوتھ ہے، نوجوان ہے، برائے مہربانی یہ بتائیں نوجوان باہر کیوں جانا چاہتے ہیں؟ یہ نوجوان باہر کیوں جانا چاہتے ہیں؟ یہ بتائیں ہمیں، یہ ملک کا نوجوان باہر کیوں جانا چاہتا ہے؟ اور ورلڈ بینک نے جو رپورٹ جاری کی اور جو خاص طور پر IMF کے ساتھ مختلف معاہدے ہیں، انہوں نے یہ پابندیاں لگائی ہوئی پاکستان کے ساتھ، آپ کے نئی بھرتیاں نہیں کر سکتے، یعنی آلریڈی اتنے زیادہ ہمارے پاس بندے ہیں کہ اور زیادہ بھرتیاں آپ نہیں کر سکتے، تو آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ اس ملک کے اندر جو نوجوان پڑھے گا، ماسٹرز کرے گا، ایم فل کرے گا، PhD کرے گا، میں خود ایم فل کر رہا ہوں، مجھے پتا ہے کہ کتنے زیادہ اخراجات آتے ہیں، میرے بہت سارے دوست ہیں وہ تعلیم یونیورسٹی کی چھوڑ گئے ہیں چونکہ وہ پیسے فی یونیورسٹی کے نہیں افورڈ کر سکتے، تو وہ نوجوان یہ سوال پوچھا اس نے کہ جناب یہ ملک چھوڑ کر باہر کیوں جا رہے ہیں؟ آپ تو ہمیں پھکی دے رہے ہیں، لالی پاپیں دے رہے ہیں، اور لالی پاپ دے رہے ہیں سب پوری عوام کو کہ یہ لالی پاپ چوپو، اور یہ بتاؤ کہ یہ یوتھ ہے، یوتھ چینج کرے گی، تو یہ ملک چھوڑ کر کیوں جا رہے ہیں؟ خان کے دور میں تو ایسا نہیں تھا، خان کے دور میں تو چیزیں بڑی سٹل تھی، خان کے دور میں تو بہت سارے پروجیکٹ چل رہے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے سوال پوچھا ہے نوجوانوں نے، بلکہ ایک لڑکی نے شکایت کی، اس نے کہا کہ میں اپنی نالج کا استعمال نہیں کرنا چاہتی چونکہ قائد اعظم کے ساتھ آپ نے کیا کیا۔ اس کے بعد جناب اس نے کہا کہ آپ نے ڈاکٹر عبد القدیر نیوکلیئر سائنٹسٹ کے ساتھ کیا ہوا، ڈاکٹر عافیہ کے ساتھ کیا ہوا؟ اب یہ بڑے کنٹروورشل سوالات ہیں۔ ایک نوجوان نے کہا کہ میرا تعلق قائد اعظم یونیورسٹی سے ہے اور میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ قائد اعظم یونیورسٹی سے بچے کیوں اٹھائے گی؟ پھر اس نے کہا کہ جو بلوچستان کے اسٹوڈنٹ ہیں یہ کیوں اٹھائے جا رہے ہیں، انہیں کون اٹھا رہا ہے اور انہیں عدالتوں میں کیوں نہیں پیش کیا جاتا؟ یہ ایک نوجوان سوال کر رہا ہے، بلوچستان سے وہ نہیں ہے لیکن اس کے سوالات ہیں۔ آج ہر پاکستانی یہ سوال کر رہا ہے کہ بندے کیوں اٹھائے جاتے ہیں، اٹھانے کے بعد انہیں عدالتوں میں کیوں نہیں پیش کیا جاتا؟ طلعت حسین صاحب نے اسے کنفیوز کر دیا، اب بندے کا نام بتاؤ، بندے کا نام بتاؤ، او بھائی بندے نو نام نو چھڈو، بڑھ گیا بندہ گولی مارے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلے جائیں۔ کل پرسوں کی خالی سماعت آپ وہاں پر دیکھ لیں کہ وزیر داخلہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو 58 لوگ اسلام آباد سے خالی نوجوان غائب ہوئے ان کے بارے میں انہیں کوئی علم نہیں ہے، اور ان میں سے جو 22 ریکور کر دیے ہیں وہ کس کے پاس تھے یہ بھی انہیں علم نہیں ہے۔ تو یہ اتنے تھٹے، اور بندے کا نام بتاؤ، بندے کا نام بتاؤ، بندے کا خدا کا نام، ایک نان سینس قسم کی بہت ساری چیزیں پاکستان میں بدقسمتی سے ہو رہی ہیں اور مذاق ٹھٹے اس ملک کے اندر کیے جاتے ہیں، لیکن انہوں نے ٹھیک ٹھاک بگو کے نوجوانوں نے بجائی ہیں۔ اس کے بعد وہ پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں وی آر افریڈ ٹو یوز آور نالج ناؤ۔ اس کے بعد انہوں نے پوچھا، ایک نوجوان نے پوچھا کہ اس ملک کی سب سے بڑی ڈومیننٹ پولیٹیکل پارٹی تحریک انصاف ہے، PTI ہے، تو یہ بتائیں کہ PTI کی قیادت کدھر ہے؟ تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ کدھر ہے؟ تو اس کے اوپر طلعت حسین صاحب نے بڑا اچھے سے ڈیفینڈ کیا، اچھا بولتے ہیں ماشاءاللہ طلعت حسین صاحب، اب گھاگ قسم کے جرنلسٹ ہے، انہوں نے کہا جی دیکھیں جی یہ بلائیں، یہ دیکھیں ہم نے جی بیرسٹر گوہر کو دعوت دی ہوئی تھی، اور بھائی بیرسٹر گوہر نے ابھی 2022 میں تحریک انصاف جوائن کی، بیرسٹر گوہر ابھی عمران خان کے وکیل بنے ہیں، بیرسٹر گوہر ابھی پارٹی کے چیئرمین بنے ہیں۔ برائے مہربانی یہ بتائیں تحریک انصاف کی قیادت کدھر ہے؟ گزشتہ 5 سالوں سے 4 سال وہ حکومت میں رہے، تقریباً 3.5 سال، اس کے بعد جو قیادت ہے وہ کدھر ہے؟ تحریک انصاف کے لوگ کدھر ہیں؟ بیرسٹر گوہر کے علاوہ آپ کو کوئی قیادت کا بندہ نہیں نظر آیا؟ طلعت حسین صاحب بتا نہیں سکتے تھے کہ سارے انڈر گراؤنڈ ہیں، یا تو مارے گئے، یا تو پھینٹے گئے، یا تو جیلوں کے اندر ہیں، یا ملک سے باہر ہیں، یا چھپے ہوئے ہیں، یا پھر منظر سے غائب ہیں، چونکہ ان کے اندر جرأت نہیں تھی کہ وہ بتا سکتے یا ان ساری چیزوں کو فیس کر سکتے۔ تو یہ بات بڑی واضح ہوئی ہے، اور یہ ویڈیوز ان کی سوشل میڈیا کے اوپر ٹاپ ٹرینڈ کر رہی ہیں، ٹویٹر کے اوپر آپ جائیں گے تو یہی ٹرینڈ ہے، اور یہی ساری چیزیں آپ کو باقاعدہ سے وہاں پر نظر آئیں گی، اور بڑی کھل کر اس کے اوپر بات چیت ہو رہی۔ اب جو اہم ترین معاملہ ہے وہ معاملہ ہے جو تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے۔ اکبر ایس بابر تحریک انصاف کے بانی رکن اور عمران خان کے خلاف ہے، فارن فنڈنگ کو لے کر بہت زیادہ عمران خان کے خلاف باقاعدہ کیمپین چلاتے رہے، عدالتوں میں جاتے رہے۔ آج 13 سالوں بعد وہ بھی PTI کے جو سیکریٹریٹ ہے وہاں پر چلے گئے، یعنی کہ ایک دفعہ پھر وہ دودھ کے اندر مینگنیاں ڈالنے کی باقاعدہ سے کوشش کی جا رہی ہے، ایک دفعہ پھر وہ بلے کا نشان چھیننے کے لیے ایک اور حکمت عملی، ایک اور اسٹریٹجی بنائی جا رہی۔ بلے کا نشان والا نہیں چھین سکتے، بلے کا نشان ہوگا، لیکن بلے کا نشان ہونے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، عمران خان کے وزیر اعظم بننے سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ مسئلہ اس چیز سے حل ہوتا ہے کہ کیا پاکستانی عوام ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے گی؟ کیا 8-10 کروڑ بندہ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلے گا؟ کیا لوگ ووٹ ڈالیں گے؟ کیا اس دن لوگ باہر نکلیں گے؟ کیا لوگ مایوس ہو کر چھپ جائیں گے یا نو ووٹ کر دیں گے؟ چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ چاہے عمران خان ہو یا کوئی بھی ہو، اس ملک کے اندر تبدیلی صرف تبھی آ سکتی ہے جب لوگ ووٹ ڈالیں، جب جا کر انتخابات کے اندر حصہ لیں۔ جب تک آپ لوگ ووٹ نہیں ڈالیں گے تب تک آپ یہ جو سیاست اس ملک کے اندر کی جا رہی ہے اس کو ختم نہیں کر سکتے۔ ایک ہی طریقہ جیتنے کا،
ایک ہی طریقہ ہے کنٹرول جمہوریت کو ختم کرنے کا کہ اتنی بڑی تعداد میں نکلیں کہ اس ملک کے اندر جو الیکشن مینج کرتے ہیں، مینج کرنا ان کے ہاتھ سے نکل جائے، تبھی جا کر چینج آئے گا. اصل خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.